पंजाब का आइंदा माली साल का बजट 2600 अरब मुख्तस करने की तजवीज़। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 560 अरब मुख्तस करने। हुकूमती ताउन से चलने वाले मंसूबों के लिए 300 अरब से ज़ायद सब्सिडी देने की तजवीज़। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत 100 अरब मुख्तस करने की तजवीज़। बजट 14 जून को पेश किया जाएगा, जबकि रवा माली साल के बजट में मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई जाएंगी। वज़ीर आला ने खुशखबरी सुना दी। मोबाइल सार्फिन के लिए खुशखबरी। हुकूमत का मोबाइल कॉल्स, इंटरनेट डेटा, SMS पर टैक्स न लगाने का फैसला। वज़ीर आज़म इमरान खान ने टैक्स लगाने की मुखालफत की। बजट में 3 मिनट से ज़ायद कॉल पर ₹1 टैक्स की तजवीज़ पेश की गई थी। हाउसिंग कॉलोनीज की गैर कानूनी डेवलपमेंट रोकने के लिए FDA का बड़ा फैसला। गूगल मैपिंग से कॉलोनीज में होने वाले डेवलपमेंट की मॉनिटरिंग होगी। DG FDA कहते हैं कि गूगल मैप से मुवाजना करके तस्वीर में आने वाले फर्क से गैर कानूनी तामीरात का अंदाजा लगाया जाएगा। फैसलाबाद ट्रैफिक इंजीनियरिंग एंड ट्रांसपोर्ट प्लानिंग एजेंसी का महकमे को फाल करने का प्लान। हुकूमत से 5 करोड़ मांग लिए। सरकार की सुर्ख झंडी। बिजनेस प्लान देने पर फंड्स का सोचेंगे। हुकूमत पंजाब का FDA को जुबानी जवाब। फैसलाबाद में गुज़श्ता 6 माह से सीवरेज का निज़ाम दरहम बरहम। इलामा इकबाल कॉलोनी में खड़े गंदे पानी का मसला हल न हो सका। गटरों से उबलते पानी ने गलियों को नालों के मंजर में तब्दील कर दिया। अहले इलाका का कहना है कि वास्ता इंतजामिया समेत हुकूमती नुमाइंदे मसले को नजरअंदाज कर रहे हैं। रेलवे में बढ़ते हादसात से शहरी परेशान। सिटी 41 ने हादसात बढ़ने का सुराग लगा लिया। टोबा में जगह जगह से स्लीपर गायब। ट्रैक को मजबूत करने वाले नट बोल्ट ही मौजूद नहीं। वो सीधा ट्रैक हादसे का मुंतज़िर। चिन्योट में मरीज ख्वार होने लगे। सरकारी अस्पताल में डॉक्टर और नर्सिस के बाद अद्वियात का भी कहर बढ़ गया। दिल के अमराज के लिए इस्तेमाल होने वाले इंजेक्शन नायाब। पैनाडोल और एंटी एलर्जिक सिरप भी मौजूद नहीं। मरीज अद्वियात महंगे दामों खरीदने पर मजबूर। जंग के सबसे बड़े अस्पताल में ICU वार्ड बनाने का फैसला। फिजियोथेरेपी ब्लॉक में ICU वार्ड बनाया जाएगा। 4 बेड्स पर मुश्तमिल वार्ड में जदीद मशीनरी रखी जाएगी। CO सुहेल असगर का कहना है कि मरीजों की मुश्किलात कम होंगी। कोरोना के वार जारी। डिवीजन में 2 अमवात, 15 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 10, जंग में 2, जबकि चिन्यूट और टोबा में एक नया केस सामने आया। पाकिस्तानी इस साल भी हज अदा नहीं कर सकेंगे। सिर्फ सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को हज की इजाजत होगी। सऊदीया की नई पॉलिसी 2021 का ऐलान। हज के लिए आने वाले अफराद के लिए SOPs पर अमल दरामद लाजिम करार दे दिया। फैसला दुनिया भर से सामने आने वाली कोरोना की नई अक़साम और बचाव के लिए किया गया। शहर में गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला थम न सका। फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बंद। लोड शेडिंग का दौरानिया 4 घंटों से तजावुज कर गया। शहरियों का गर्मी से बुरा हाल। चिन्यूट में लोड शेडिंग से तलबा और कारोबारी अफराद समेत सब परेशान। जिला इंतजामिया चिन्यूट की नाकिस हिकमत अमली। 14 लाख से ज्यादा आबादी के लिए सिर्फ एक सहूलत बाजार कायम किया गया। चीनी, आटा और यूटिलिटी स्टोर्स के स्टॉल खत्म हो गए। शहरी ख्वार होने लगे। कहते हैं कि बाजार में चीनी और आटा दस्तयाब नहीं। ओपन मार्केट में अशिया जरूरियात जायद कीमत पर फरोख्त की जा रही है। फरवरी से दाखिला मुहिम शुरू। दाखिलों में इजाफा। स्कूल सबराहान के लिए चैलेंज बन गया। फैसलाबाद के 61 स्कूल्स में तलबा की तादाद कम हो गई। 15 स्कूल्स में 4 माह के दौरान एक भी दाखिल न हो सका। महकमा तालीम ने ड्रॉप आउट पर 61 स्कूल्स को नोटिस भिजवा दिए।
شورکوٹ تحصیل کوٹس میں سہولت سینٹر کا افتتاح سینئر سول جج قمر عباس اور ایڈیشنل اینڈ سیشن جج شیخ اعجاز نے افتتاح کیا۔ تقریب میں ججز کے علاوہ وکلاء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ حکومت عوام دوست بجٹ دینے میں ناکام ہو گئی، یہ IMF کا بجٹ ہے۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کی میڈیا سے گفتگو، پارلیمان میں بجٹ کی بھرپور مخالفت کریں گے، پرویز اشرف کا اعلان۔ فیصل آباد میں راجہ پرویز اشرف کا پارٹی اجلاس سے خطاب، عام آدمی ملک کی خدمت اسی پارٹی میں رہ کر سکتا ہے، جبکہ چودھری سید اقبال کے گھر آمد، والد کی وفات پر دعائے مغفرت کی۔ راجہ پرویز اشرف کی صدیق چوک میں حکیم عبدالخالق کے صاحبزادے کی وفات پر فاتح خوانی کی۔ دوسری جانب چودھری اعجاز کے ڈیرے پر ان کے چچا زاد بھائی کے انتقال پر فاتح خوانی کی۔ اسمال چیمبر اینڈ انڈسٹری کا بجٹ پر تحفظات کا اظہار، چھوٹے تاجروں اور غریب طبقے کو بجٹ میں کوئی ریلیف نہیں دیا گیا۔ فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اجلاس کا اعلامیہ، اسمال چیمبر کے سرپرست اعلیٰ میاں ظفر اقبال نے اجلاس کی صدارت کی۔ ٹائیفائڈ ویکسینیشن مہم شروع، کمشنر فیصل آباد ثاقب منان اور ڈپٹی کمشنر جنگ فیاض محل کا ٹائیفائڈ ویکسینیشن کا افتتاح کر دیا، کہا کہ ویکسین کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ مسعود نعمان کا DHQ اسپتال کا دورہ، مہم کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ AC کمالیہ محمد عرفان ہنجرا کا RHC 740 میں ویکسینیشن سینٹر کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں ویکسینیشن کیمپ، چیئرمین گارمنٹ سٹی ریحان نسیم کا ویکسینیشن سینٹر کا دورہ، بہترین انتظامات پر صدر حافظ احتشام جاوید کی کاوش کو سراہا۔ کمالیہ میں صوبائی وزیر آشفا ریاض فتحانہ کی زیر صدارت اجلاس، اسسٹنٹ کمشنر محمد عرفان ہنجرا اور میونسپل آفیسر انفراسٹرکچر فراز احمد سمیت دیگر کی شرکت، شہر میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ ساندھیا والا کے قصبہ راہمیر شاہ میں کسان کارڈ تقسیم کرنے کی تقریب، صوبائی وزیر زراعت حسین چہانیہ گردیسی، ڈائریکٹر جنرل پنجاب زراعت ڈاکٹر انجم علی سمیت ضلعی اور مقامی افسران شریک ہوئے۔ صوبائی وزیر نے کاشتکاروں میں کسان کارڈ تقسیم کیے۔ احمد پور سیال موزہ ڈگری میں پارلیمانی سیکرٹری رانا شہباز احمد اور AC رمیز ظفر کی آسمانی بجلی گرنے سے جاں بحق خاتون کے گھر آمد، لواحقین سے اظہار تعزیت، فاتح خوانی کی۔ حکومت کی جانب سے 8 لاکھ مالیت کا امدادی چیک فراہم کیا۔ وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر انس سرور قریشی کی فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت آمد، سینئر نائب صدر چودھری طلعت محمود کی شرکت، کاروباری افراد سے ملاقات کی، زراعت کی بحالی کے لیے ساتھ چلنے پر اتفاق کیا، انڈسٹری سے یونیورسٹی کے الحاق پر بھی زور دیا۔ فیصل آباد ٹریفک پولیس کا محکمہ بہبود آبادی میں آگاہی سیمینار، ملازمین کو ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی دی۔ ڈسٹرکٹ آفیسر ظفر اقبال کا کہنا تھا کہ ٹریفک قوانین پر عمل کر کے حادثات سے بچا جا سکتا ہے۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو فیصل آباد میں چائلڈ لیبر کے خلاف سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کی صدارت اعجاز ڈوگر نے کی، صوبائی اسمبلی کے ممبران سمیت سول سوسائٹی کے افراد کی شرکت، شرکاء کی جانب سے چائلڈ لیبر کے خاتمے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ریونیو محمد مدثر کی زیر صدارت اجلاس، ضلع میں ممکنہ سیلاب سمیت بارشوں سے نمٹنے کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ مانسون سے نمٹنے کے لیے تمام تر انتظامات مکمل ہیں۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر میاں فراز سمیت تمام ڈپارٹمنٹ کے سربراہان کی شرکت۔ ٹوبہ میں ریسکیو 1112 کی جانب سے موک ایکسرسائز کا اہتمام کیا گیا۔ ریسکیو جوانوں کا حادثے کی صورت میں فوری رسپانس کے حوالے سے بھرپور ایکشن۔ ڈسٹرکٹ انچارج ریسکیو میاں فراز منیر نے مشقوں کا جائزہ لیا۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کی سابق وزیر چودھری بدر الدین کی بیٹی کی شادی کی تقریب میں شرکت، نئی نویلی دلہن کو پیار اور سلامی دی، نئی جوڑے کے لیے
अच्छी और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कहा कि जिस घर में बिलावल भुट्टो जरदारी और बीबी के चाहने वाले हैं, हर जगह जाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दोबारा राज होगा। और वुमेन नेटबॉल चैंपियनशिप 20 जून को लाहौर में मुनक्किद होगी। डिवीजन फैसलाबाद की कुड़ियों ने भी तैयारी शुरू कर दी। वुमेन टीम का कैंप 17 जून को लगेगा। चैंपियनशिप में जीत हमारी होगी। वुमेन खिलाड़ी पुरस्कार